बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम ताबूत सकीना के बारे में आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन मुहैया करेंगे। पूरी दुनिया में यहूदी आज भी माहरीन आसार कदीमा का रूप दारे खुदाई करते फिर रहे हैं, लेकिन आज भी उसमें नाकाम है। इस संदूक में क्या है? ये संदूक यहूदियों के लिए जिंदगी और मौत का मसला क्यों बना हुआ है? यहूदी इस संदूक का क्या करना चाहते हैं? सबसे पहले हम कुरान पाक में देखते हैं कि इस संदूक की क्या अहमियत थी और इसमें क्या था। हमारे लिए कुरान पाक से बढ़कर कोई हवाला नहीं। सूरह बकरा में दर्ज है, जिसका तर्जमा है, और उनसे उनके पैगंबर ने कहा, इसकी बादशाही की अलामत ये है कि वो संदूक तुम्हारे पास आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे सुकून व इत्मीनान का सामान है, जिसमें आले मूसा और हारून की छोड़ी हुई चीजें हैं, जिसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। अगर तुम ईमान वाले हो तो यकीनन इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है। इस आयत मुबारका में लफ्ज ताबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिले, यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिलों को मजबूती और तस्कीन मिलती थी। तफासीर के मुताबिक ये संदूक सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर जन्नत से उतारा गया था। ये शमशाद नामी लकड़ी से बना हुआ था। इस मुकद्दस और मुतबर्रक संदूक में हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपना जरूरी सामान रखा करते थे। ये संदूक नस्ल दर नस्ल चलता हुआ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। उनकी औलाद बनी इसराइल यानी औलादे इसराइल कहलाई। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था, जिनकी नस्ल को हम यहूदियों के नाम से पुकारते हैं। ये संदूक बनी इसराइल के पैगंबरों के पास आ गया। यहूदियों के पहले रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक उनके ज़ेरे इस्तेमाल रहा। इसमें आप अलैहिस्सलाम अपना असा मुबारक और आप पर नाज़िल होने वाली तौरात की लौहें रखा करते थे, यानी इस संदूक में अंबिया के मोजज़ात की अशिया महफूज होती थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के दुनिया से रुखसत होने पर इनके लिबास, असा मुबारक, अमामा मुबारक और आसमान से उतारा जाने वाला मनो सलवा भी इस संदूक में महफूज कर दिया गया, और ये संदूक कौम के सरदारों की तहवील में चला गया। ये मोजज़ात अल्लाह की तरफ से इन अंबिया पर उतारे गए थे, चुनाचे इनकी बरकत से इस संदूक को खास फजीलत हासिल थी। बनी इसराइल के लोग इस संदूक का बेहद एहतराम करते थे। इसकी वजह ये थी, इस संदूक की बरकत से उनको बहुत ज्यादा फवायद हासिल होते थे। कभी कोई आसमानी आफत आती तो ये इस संदूक को सामने बैठकर दुआ करते, तो वो आफत हैरत अंगेज तौर पर फौरन टल जाती। कभी जल्जला, सैलाब, खौफनाक आंधी और तूफान आता तो ये ताबूत सकीना के वसीले से दुआ करके उससे निजात पा लिया करते। ये कौम बहुत अजीबोगरीब आदात की मालिक थी। एक तरफ तो संदूक और उसमें मौजूद अशिया का एहतराम इस कदर के तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ अल्लाह के अहकामात से मुकम्मल रूगर्दानी करना इनका मामूल बन चुका था। ये नहायत जिद्दी, अड़ियल, मगरूर और सरकश लोग थे। हद से ज्यादा लालची, मालो दौलत से मोहब्बत करने वाले और जालिम थे। अपने अंबिया और उलमा की रोक टोक पर उनको खौफनाक अजियतें दिया करते थे। जब इनकी सरकशी हद से बढ़ने लगी तो अल्लाह ने इनको अजाब देने के लिए इन पर कौमे अमाल का मुकर्रर कर दी। इस कौम के बादशाह जालूत ने इन पर इंतहाई जबरदस्त दावा बोला और इनकी बस्तियां उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख के ढेर बना दिया और इनका ताबूत सकीना छीन कर साथ ले गया। मुफस्सरीन के मुताबिक इसने इस ताबूत को गंदगी के ढेर पर फेंक दिया। ताबूत की इस बेहुरमती पर अल्लाह की तरफ से कौमे अमालका पर अल्लाह का अजाब नाज़िल हुआ। जिस शहर के गंदगी के ढेर पर यह संदूक फेंका गया था, उस शहर में एक अजीब सी वबा फूट पड़ी, जिसका किसी हकीम मुआलिज के पास इलाज नहीं था। लोग बहुत तेजी से लुकमा अजल बनने लगे। लोग परेशान होकर हाकिम शहर के पास पहुंचे। उसने काहनों को जमा किया और उनसे इस अजाब की वजह मालूम करना चाहिए। काहनों ने हिसाब लगाकर बताया कि इस अजाब की वजह ताबूत सकीना की शदीद बेहुरमती है। वो लोग इस संदूक को बनी इसराइल को किसी सूरत में वापस नहीं करना चाहते थे। चुनाचे ये संदूक एक दूसरे शहर में पहुंचा दिया गया। हैरत अंगेज तौर पर संदूक पहुंचाने के बाद इस शहर में भी वही खौफनाक मर्ज फूट पड़ा और हजारों की तादाद में रोजाना इंसान मरने लगे। कहा जाता है इस संदूक की वजह से इस कौम के 5 शहर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। मुख्तलिफ आफात और इमराज ने इस कौम को अपनी लपेट में ले लिया। इस पर फैसला किया गया कि ये ताबूत वापस बनी इसराइल को दे दिया जाए। संदूक को एक बैलगाड़ी पर रखा गया और उसे शहर से निकाल
نکال دیا گیا۔ خدا کی قدرت سے بیل اس صندوق کو لے کر بنی اسرائیل کے ملک کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوسری جانب اس زمانے میں بنی اسرائیل میں حضرت شموئیل علیہ السلام مبعوث کیے گئے تھے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام طالوت کو، جو کہ ایک نیک انسان تھے، بنی اسرائیل کا بادشاہ بنانا چاہتے تھے، جبکہ بنی اسرائیل حسب معمول سرکشی اختیار کیے ہوئے تھے، اپنے نبی کی کسی بات پر عمل کرنے کو تیار نہیں تھے۔ آخر کار قوم کے سرداروں نے جان چھڑانے کی خاطر حضرت شموئیل علیہ السلام سے مطالبہ کیا کہ اگر وہ اللہ کے سچے نبی ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کا حکم مانا جائے تو وہ دعا کریں کہ ان کا قیمتی اور مقدس تابوت سکینہ ان کو واپس مل جائے۔ اگر ان کی دعا قبول ہو گئی تو وہ ان کی ہر بات تسلیم کریں گے۔ اس پر حضرت شموئیل علیہ السلام نے حکم ربی سے ان کے ساتھ وعدہ کر لیا کہ تابوت سکینہ اگلے روز صبح تک خود بخود ان کے پاس پہنچ جائے گی۔ اس پر سردار ان کا مذاق اڑانے لگے، کیونکہ وہ قوم عمالقہ کی غضبناکی سے اچھی طرح واقف تھے اور جانتے تھے کہ ان کے قبضے سے اس تابوت کا واپس ملنا ناممکن تھا۔ اگلے روز بیل گاڑی پر لدا ہوا تابوت سکینہ ان تک پہنچ گیا، جس پر حسب وعدہ انہوں نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ پہلے جو قرآن پاک کی آیت بیان کی گئی ہے اس میں اسی واقعہ کا ذکر کیا گیا ہے۔ تابوت سکینہ دوبارہ حاصل ہونے پر اس قوم کے حالات میں ایک بار پھر بہتری آنے لگی، لیکن ان کے اعمال وہی تھے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ اس وقت تک یہ قوم خانہ بدوشوں کی سی زندگی گزارتی تھی اور تابوت سکینہ بھی ایک خیمہ میں ہی رکھا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے مقام پر عظیم الشان عبادت گاہ کی شکل میں پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ تابوت سکینہ کو خیمہ سے نکال کر اس عبادت گاہ میں رکھ دیا گیا۔ اس عبادت گاہ کے تابوت سکینہ والے حصے میں سوائے انبیاء اور سب سے بڑے عالم کے کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت سلیمان کی وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اس تابوت میں محفوظ کر دی گئی۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت تک یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ اللہ کے پیغمبروں کی تذلیل اور تحقیر ان کا معمول بن چکی تھی۔ ان پہ ظلم ان کے لیے عام سی بات تھی۔ اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہو گیا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے کہ حضرت یحییٰ کی موت کے بعد تھوڑے ہی عرصہ میں عراق کے بادشاہ بخت نصر نے اسرائیل پر بہت بڑی چڑھائی کی۔ اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، لاکھوں یہودی جان سے گئے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا۔ بیت المقدس کو مکمل تباہ کر دیا اور اس میں رکھے تابوت سکینہ کو قبضے میں لے کر اپنے ساتھ لے گیا۔ یہ وقت بنی اسرائیل پر تاریخ میں سب سے کڑا تھا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کا کیا کیا یہ آج تک کسی کو معلوم نہیں ہو سکا۔ تابوت سکینہ ہمیشہ کے لیے یہودیوں سے چھن گیا، ساتھ ہی یہودی قوم، وہ قوم جو تاریخ کی سب سے بہترین قوم تھی، جسے اللہ کی لاڈلی قوم ہونے کا فخر حاصل تھا، اپنی بد اعمالیوں کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ملعون ہو گئی، دنیا میں رسوا ہو کر رہ گئی۔ آج یہودیوں کو 2000 سال بعد دوبارہ اسرائیل کی سرزمین پر قدم جمانے کا موقع ملا ہے، تو بھی اس قوم کی وہی عادات اور اطوار ہے، وہی ظلم و جبر، دھونس، دھاندلی، تکبر، خود کو ساری دنیا سے اعلیٰ اور عرفہ سمجھنے کا خناس، اللہ کی طرف سے لعنت زدہ ہونے کے باوجود ابھی تک اللہ کی لاڈلی قوم ہونے کی خوش فہمی موجود ہے۔ وہی مال و دولت کا لالچ اور مال جمع کرنے کے وہی صدیوں پرانے شیطانی طریقے، ان کا کچھ بھی نہیں بدلا۔ آج بھی اسی جگہ حضرت سلیمان علیہ السلام والی عبادت گاہ تعمیر کرنے کا جنون اور اسی طرح تابوت سکینہ کو دوبارہ حاصل کر کے ہیکل سلیمانی میں رکھنے کا بخار ہے۔ یہ آج بھی مسجد اقصی کی مغربی دیوار جو ٹائٹس کے دعوے میں بچ گئی تھی، ہیکل سلیمانی کی آخری نشانی سمجھ کر اس سے لپٹ کر داڑے مار کر روتے۔ اپنی عظمت کے دنوں کو یاد کر کے رونا ان کی عبادت بن چکی ہے، لیکن ابھی تک ناسمجھ ہے۔ ان کے جنون اور ماضی سے لپٹے رہنے کا یہ عالم ہے کہ پورے کرہ ارض کو کھود کر اس میں سے تابوت سکینہ تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ ان کو اپنے آخری مسیحا کا بے صبری سے انتظار ہے، جس کے جھنڈے تلے ایک بار پھر ان کو پوری دنیا پر غلبہ حاصل ہو جائے گا۔ اس ایک آنکھ والے دجال اکبر سے ان کو اس قدر محبت ہے کہ پوری دنیا میں اس کی ایک آنکھ کی نشانی کا پرچار کرتے پھر رہے ہیں۔ اس کی آمد پر متحد ہونے کے لیے کئی خفیہ تنظیمیں بنا رکھی ہیں جو اسے خوش آمدید کہہ کر اسے خدا مان لیں گی۔ تابوت سکینہ کی موجودہ
जगह जगह के बारे में मुख्तलिफ लोग कयास आराइयां करते रहते हैं। इस पर अंग्रेज, ईसाइयों और यहूदियों ने बड़ी रिसर्च की है, लेकिन हतमी तौर पर सारे एक नुक्ते पर मुतफिक नहीं हो सके। लेकिन जो सबसे करीने क्यास थ्योरी लगती है वो ये कि इस वक्त ये संदूक या ताबूत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महल में कहीं दफन है, जो फलस्तीन में आज भी गुम है, जिसको यहूदी काफी अरसे से ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और आए दिन वहाँ बैतुल मुकद्दस में खुदाई करते रहते हैं। इसके मुतअल्लिक बहुत से नजरियात हैं और ख्याल है कि ये ताबूत अब भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महल के अंदर ही कहीं दफन है। कुछ के नजदीक इसको अफ्रीका ले जाया गया। एक मशहूर माहिर आसार कदीमा रान वाइट का कहना है कि ये मशरिक़ वुस्ता में मौजूद है। कुछ लोगों के मुताबिक इसको ढूंढने की कोशिश इंग्लैंड के इलाके में करनी चाहिए, जबकि कुछ स्कॉलर्स का कहना है कि ये ताबूत एथोपिया के तारीखी गिरजाघर एक्सम में पड़ा हुआ है। और एक और नजरिया ये है कि ये बहेरा मुर्दार के करीब एक गार के अंदर कहीं गुम हो चुका है। एक नजरिया ये भी है कि यहूदियों ने 1981 में इसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पहले महल से खुदाई के दौरान निकालकर कहीं नामालूम जगह पर मुंतकिल कर दिया है, जबकि खुदाई करने वाले यहूदियों का कहना था कि वो इस संदूक के बिल्कुल करीब पहुंच गए थे, लेकिन इस्राएली गवर्नमेंट ने मुसलमानों और ईसाइयों के प्रेशर में आकर इसकी खुदाई पर पाबंदी लगा दी थी, इसलिए उन्हें ये काम नामुकम्मल ही छोड़ना पड़ा। बहरहाल उनकी कोशिशें जारी हैं, लेकिन ताहाल उन्हें नाकामी का सामना है और हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता कि ये ताबूत कहाँ है। उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। नेक्स्ट वीडियो तक अपना और हमारे चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।